अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज मैं आपको सूरह असफ़ की फ़जीलत और उसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। सूरह सफ़ कुरान की तरतीब में 61 नंबर पर वाक़या है। ये मदनी सूरत है, यानी ये हिजरा मदीना के बाद नाजिल हुई थी। सफ़ उसको इसलिए कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा कराम ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, हमें पता चल जाए कि अल्लाह को क्या पसंद है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। उनके यहाँ महबूब क्या चीज़ है, फिर हम वही करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो ऐसी बातें ना कहा करो, क्योंकि अगर तुम्हें ये पता चल जाए कि उसे ये पसंद है और वो तुम कर ना पाओ, यानी जो तुम कह रहे हो उस पर तुम अमल ना कर पाओ, ये बहुत हौसले की बात होती है। इस तरह पूछना, बस ये बता दिया कि अमल करते रहो, जो भी मिलता जा रहा है, यानी फाइंड आउट करो और अमल ना कर सको, इस पर ये आयत उतरी, इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। वो लोग जो अल्लाह के रास्ते में क़िताल करें इस तरह हैं जैसे सफ़ बना के सीसा पिलाई हुई दीवार। सफ़्फ़न का लफ्ज़ इसमें इस्तेमाल हुआ है, यानी सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह जो लड़ते हैं अल्लाह के रास्ते में, ये अल्लाह को बहुत महबूब हैं। ये आयत उतरी। इनमें चूँकि सफ़ का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ था और सफ़ बंदी के साथ अल्लाह को लड़ना पसंद था, इसलिए अल्लाह ताला ने इस सूरत का नाम सूरह सफ़ रखा। ज़ाहिर है कि सफ़ बंदी जब नमाज में होती है तो नमाज में इंसान सफ़े बनाकर शैतान से लड़ता है, और मैदान जिहाद में शैतान सिर्फ इंसान से लड़ता है, यानी सफ़बंदी के साथ लड़ना ये अल्लाह को बड़ा महबूब है। जिस तरह नमाज में एक इमाम के पीछे, इसी तरह मैदान जिहाद में भी एक जर्नैल के पीछे फ़ौज लड़ती है, इसीलिए इसका नाम सूरह सफ़ रखा गया। इसके अंदर एक बहुत बड़े कारोबार का जिक्र है। दुनिया में इंसान छोटी छोटी तिजारतें और कारोबार तो वो करता रहता है, इसमें अल्लाह तबारक व ताला ने जिस कारोबार और तिजारत का जिक्र किया है वो सबसे बेनज़ीर और बड़ा कारोबार, और वो कारोबार क्या है? अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, हल अदुल्लकुम तिजारतिन, मैं तुमको ख़बर ना दूँ एक ऐसी तिजारत की, तुनजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, जो अल्लाह के अज़ाब से तुम्हें बचाए। जिस तरह दुनिया की छोटी छोटी तिजारतें तुम्हें फ़िक्र व फाक़ा से बचाती हैं, तुम्हें एक ऐसी तिजारत और कारोबार बताता हूँ जो रोज़े आखिरत तुम्हें अल्लाह के हौलनाक अज़ाब से तुम्हें बचाएगी। और वो तिजारत ये है कि तुम अल्लाह पर ईमान लाओ और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाओ, और अल्लाह और अल्लाह के रसूल के रास्ते में तुम जिहाद करो, और जिहाद अपने मालों के साथ करो और अपनी जानों के साथ करो। गोया तुम्हारी ये जद्दोजहद ईमान और अमल साले की ये जद्दोजहद सारी ज़िंदगी जारी रहे। ये जद्दोजहद अल्लाह को बहुत पसंद है, वो माल के साथ हो चाहे जान के साथ हो, और इंसान की जो भी सलाहियतें हैं उनके साथ। ये अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें ऐसी तिजारत का पता दे रहे हैं, इसके इनाम में अल्लाह ताला आखिरत में तुम्हारे लिए जन्नतें खोल देंगे। इसमें तुम्हारे लिए बड़ी कामयाबी है। फिर इसमें एक बड़े कानून बयान किया गया है, लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, कि तुम वो बात क्यों कहते हो जो कर नहीं सकते हो। गोया इसमें इशारा बनी इसराइल की तरफ किया है कि बनी इसराइल जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कोई अहद करते तो उसे पूरा नहीं करते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनसे फरमाते थे, तुम क्यों मुझे ईज़ा देते हो? जब कोई काम कहता हूँ तो
آگے نہیں بڑھتے، اس سے پیغمبر کو تکلیف ہوتی تھی، وہ اپنا عہد پورا نہیں کرتے تھے۔ اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کیا جب انہوں نے کہا کوئی ہے تم میں سے جو اللہ کے لیے میرا مددگار بنے، تو کچھ حواری اٹھے کہ ہم آپ کے مددگار ہیں۔ سارے ان کی مدد کے لیے بھی نہ آئے۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی شان بیان کی کہ صحابہ کی شان تو یہ ہے، یہ اللہ کے رسول کے لیے اپنا تن من دھن کی قربانیاں دیتے ہیں، کوئی بھی پیچھے نہیں ہٹا۔ یہاں تک کہ صحابہ تو بڑی بات، کیونکہ وہ تو براہ راست محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہے تھے۔ آج تک کوئی مومن ایسا نہیں جو اللہ کے رسول کے لیے قربانی دینے کو تیار نہ ہو۔ تو مومن ہر اعتبار سے عشق رسول کی محبت میں آگے بڑھتا ہے۔ اس وقت صحابہ نے کیا جو لانیاں دکھائی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تعریفی کلمات نازل فرمائے اور یہ شکایت کی کہ پہلے کی امتوں نے اپنے نبیوں کے ساتھ وہ حق ادا نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا۔ اس طرح کے مضامین اس صورت میں بیان کر کے پھر آخرت کی کامیابیوں کا ذکر ہے۔ یہ ہے سورہ صف۔ اس کے بینیفٹس ہیں، جو کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد، اس کے اہل خانہ، اس کا خاندان، اس کا متی اور فرما بردار ہو جائے، اس کی عزت کرے۔ آپ چاہتے ہیں خاندان میں آپ معزز رہیں، محترم رہیں، لوگ آپ کی عزت کریں، محبت سے آپ کے ساتھ پیش آئیں، تو 70 مرتبہ اس کی تلاوت کریں۔ اگر کوئی اکیلے نہیں پڑھ سکتا تو کئی لوگ مل کر ایک ہی نشست میں اس کی تلاوت کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کی اولاد آپ کی فرما بردار ہو جائے گی، خاندان والے آپ کی عزت کریں گے۔ بعض مرتبہ بہوؤں کو خاندان میں عزت نہیں مل پاتی، سسرال میں لوگ عزت نہیں کرتے، ان کے لیے یہ بہت بیسٹ ہے۔ وہ خواتین یہ ضرور کریں، باس ہو جس کا اسٹاف اسے تنگ کرتا ہو، دیانتداری سے اس کے ساتھ کام کرتا ہو، اسے تنگ کرتا ہو، وہ بھی یہ کر سکتا ہے۔ 70 مرتبہ سورہ صف پڑھیے، انشاءاللہ اس کا اسٹاف اسے تنگ نہیں کرے گا۔ جو شخص روزانہ فجر کے بعد اس سورت کو پڑھے گا، انشاءاللہ تعالیٰ بیماریوں، بلاؤں اور ناگہانی آفات سے ہمیشہ محفوظ رہے گا۔ اگر کوئی بچہ کن ذہن ہو، الٹے سیدھے کام کرتا ہو، پڑھنے میں اس کا دل نہ لگتا ہو، تو بعض نماز فجر 1 مرتبہ یہ سورت پڑھ کر اس پر دم کریں، پانی پر بھی دم کر کر اسے پلائیں، تو انشاءاللہ بچے کا ذہن کھل جائے گا، پڑھنے میں اس کا دل لگے گا۔ جو شخص فجر کی نماز کے بعد سورہ صف پڑھنے کا معمول بنا لے، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کر لیتے ہیں، اس کے گناہ معاف کر دیتے ہیں اور اس کے قلب کو نورانی فرما دیں گے۔ جو شخص سفر کی حالت میں اس سورت کی تلاوت کرے گا، وہ انشاءاللہ سفر کی تکالیف اور اس کی آزمائشوں سے محفوظ رہے گا اور خیریت سے واپس گھر آ جائے گا، ہر طرح کے حادثات اور پریشانیوں سے محفوظ رہے گا، حفاظت اور سلامتی کے ساتھ واپس آئے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو عمل کرنے والا بنائے اور ثابت قدم رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔